अस्सलाम वालेकुम। सेमिनार बाय केसी में यास्मीन खान। और आज 27 नवंबर 20 नाजरीन, स्पेशल न्यूज़ में ये है कि आपको पहले भी मालूम था और बताया भी गया था कि चाइना ने जो कि अभी पिछले कुछ महीने पहले इसकी इंडिया से कुछ दिन के लिए वॉर हुई थी नाजरीन। तो अब इस सिलसिले में चाइना ने जो भारत के कुछ इलाके अपने कब्जे में कर लिए थे, 27 इलाके जो कि चाइना ने अपने कब्जे में ले लिए थे, वो भारत की जमीन थी। और इस सिलसिले में बल्कि आपको ये भी बताया था कि उसने उनके जो नाम हैं वो चाइनीज नाम रखने शुरू कर दिए और इंडिया के जो रखे हुए नाम थे उन इलाकों के, उनके वो हटा दिए। अभी कुछ इस तरह का सिलसिला हुआ है कि चीन ने भारत को बड़ा खुला अल्टीमेटम दे दिया है। और वो ये है कि अरुणाचल जो कि हमारा इलाका है, एक्चुअली ये इलाका भारत का था नाजरीन कुछ अरसा पहले, जो कि अभी मैंने थोड़ी सी आपको इसकी हिस्ट्री बैकग्राउंड बताई है। अब ये चाइना ने कहा कि ये तुम्हारा इलाका नहीं है। चीन ने जो है जबरदस्त भारत को इस वक्त झटका दिया है। नाज़रीन, हुआ यूं है कि न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको एक किस्सा सुना रही हूँ जो कि हुआ है अभी हाल ही में, एक आधे दिन पहले नाज़रीन, कि एक खातून जो कि लंदन से जापान जा रही थी, जो कि उसका 3 आवर्स का ट्रांजिट था, जैसे कि रास्ते में जहाज कहीं पर रुकता है और फिर आगे से दूसरी फ्लाइट होती है। नाज़रीन, अब जाहिर है कि इसमें वक्त कम होने की वजह से आप बाहर भी समटाइम्स नहीं जा सकते, बल्कि ज्यादातर नहीं जा सकते। अब एयरपोर्ट से उसे जो कि चीन पर रोक लिया गया। चीनी इमिग्रेशन ने 18 आवर्स तक, यानी कि 18 घंटे तक उसको नाज़रीन रोके रखा एयरपोर्ट पर, उस औरत को। अब ट्रांजिट सिर्फ 3 घंटे का था, लेकिन ये शंघाई एयरपोर्ट की मैं आपको बात बता रही हूँ, और 18 घंटे तक उसको रोका गया। हुआ यह कि नाज़रीन उसकी जो कि डेट ऑफ बर्थ, यानी कि उसकी उसकी प्लेस ऑफ बर्थ जो थी, यानी कि जाए पैदाइश जहाँ वो पैदा हुई थी, वह अरुणाचल प्रदेश का इलाका है जहाँ के वो कभी किसी जमाने में पैदा हुई थी। अब उसके बाद चीनी जो हुकाम है उन्होंने कहा कि ये तो कोई जगह नहीं है, पासपोर्ट जाली है, क्योंकि अरुणाचल जो है वो प्रदेश कोई जगह नहीं है। अब इसका असल नाम जमनान है। तो रमजान नहीं नाज़रीन, जमनान कह रही हूँ कि कुछ लोग रमजान ना समझ जाए। ये चाइनीज नेम है। अब असल में नाज़रीन हुआ ये कि ये चीन का इलाका है इस वक्त, वो कह रहे हैं। अब चीन में भारतीय सफीर को बुलाया गया और भारतीय मीडिया ने आसमान जो है वो इस किस्से पे ऊपर नाज़रीन सर पर उठा लिया। भारत ने चीन को सख्त जो है वो अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया। सफीर ने जो कि चीन में बुलाया गया था, और बीजिंग की बात कर रही हूँ, कि अपना बयान उसने रिकॉर्ड करवाया। अब चीन ने कहा कि ये इलाका चाइना का है और चाइना का ही रहेगा। अब चीनी आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहे हैं, और जिन जगहों पर भारतीय फौज गश्त कभी किया करती थी, अब भारतीय वहां जा भी नहीं सकते। ये जमीन भी इनके हाथ से निकलती जा रही है। नाज़रीन, इसका मतलब हुआ कि जो इलाके आपको मैंने पहले भी व्लॉग्स में बताया था, अभी भी बताया है मैंने आपको शुरू में ही, कि जो 27 इलाके जो हैं वो चाइना ने अपने इसके साथ जंग में पिछले कुछ महीने पहले नाज़रीन इसने जीते थे, और उनके नाम उसने आहिस्ता आहिस्ता भारतीय नाम हटाकर चाइनीज नाम रखने शुरू कर दिए। जाहिर है वो चाइना के इलाके में चले गए, क्योंकि उसने विन किया है वॉर में। अब याद रहे कि भारत कुछ अरसे से चीन से, आपको ये भी पता है कि दोस्ती बढ़ा रहा था मोदी पिछले दिनों से, लेकिन चीन ने वाजिया कर दिया कि ये अरुणाचल प्रदेश को भूल जाओ। चाइना ने कहा ये चाइना का इलाका है। और आपको यस्टरडे भी बताया था कि भारत ने यहाँ पर जो है पाकिस्तान के सिलसिले में सिंध का इलाका भी इस सिलसिले में भी इसने बयान दिया था, इनके मनोज कुमार ने, राजनाथ सिंह ने, कि भारत का हिस्सा जो है वो कभी ये बन भी सकता है। यानी कि वो भी ये सोच रहे हैं कि जिस तरह के चाइना ने हमारे इलाके लिए, इसी तरह पाकिस्तान के भी सिंध और पंजाब के ऊपर जो है वो इलाके ले सकें, इसलिए उसने ये बयान दिया। और उसने ये भी कहा कि यहाँ पर हम पाकिस्तान के दरियाओं के रास्ते जाएंगे। तो ये नाज़रीन वो ख्वाब देख रहे हैं
کہ جو چائنا نے تو کر کے دکھا دیا، لیکن پاکستان کے لیے یہ ضرور وہ اس طرح کا ڈریم دیکھ رہے ہیں. اور آپ کو بتایا بھی تھا کہ ان کے اوپر جو ہے اس وقت چائنا بیٹھا ہوا، نہیں تو یہ کب کا پاکستان کے اوپر حملہ کر چکے ہوتے. اور چائنا جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پاکستان کی حفاظت کرے گا. اور ناظرین اس کے بعد پھر چین نے جو ہے وہ تائیوان کے بارے میں بھی مداخلت کرنے والے ممالک کو خبردار کر دیا ہے. تو ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ جو عورت وہ اروناچل میں پیدا ہوئی تھی، وہ ظاہر ہے اس کے حساب سے اس کا پاسپورٹ وہاں انڈیا کا بنا ہوا تھا، اور وہ وہاں پر آ رہی تھی، اپنی طرف سے انڈیا آ رہی تھی، لیکن وہ چائنیز نے اس کو روک لیا اور اس نے کہا کہ یہ تو کوئی علاقہ ہی نہیں ہے، یہ تو کوئی جگہ ہی نہیں، یہ تو ہماری چائنیز کی جگہ ہے، چائنیز کا علاقہ ہے. تو اس سے جو ہے وہ پرابلم میں رہی اور 18 گھنٹے اس کو روکے رکھا. خیر اینی وے اس کے بعد میں اس کو جانے تو دیا گیا انڈیا، لیکن یہ ہے کہ یہ اس کے انڈیا کے جو کہ سفیر ہے اس کو بھی بلا کر بتایا گیا کہ اس نے اپنا احتجاج تو ریکارڈ کروایا، لیکن چائنا نے بڑی بہادری کے ساتھ بڑا اسٹریٹ وے جواب دیا کہ تم بھول جاؤ اب اس علاقے کو، یہ علاقہ ہمارا ہے، یہ زمین ہماری ہے. اور اسی طرح یہ بڑھتے بھی چائنیز جو ہے وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. اور اس صورتحال میں نے آپ کو یہ بھی پہلے بتایا تھا وی لاگ میں کہ جہاں پر انڈیا نے ایک مووی، بڑی مشہور مووی تھی ان کی جس نے بڑی پاپولرٹی لی تھی، وہ تھی 3 ایڈیٹس کے نام سے. اور 3 ایڈیٹس جس جگہ پر بنی تھی ناظرین، وہ علاقہ بھی اس وقت چائنا کے قبضے میں ہے، اور چائنا اپنے ہی نام رکھنا ہے چائنیز زبان میں، جیسے کہ ارونا پردیش کا نام اس نے بدل کر ناظرین زمنان رکھ دیا ہے. تو ناظرین اس طرح جو کہ انڈیا ہے وہ اس وقت چائنا کا کسی صورت مقابلہ نہیں کر سکتا، نہ مقابلہ کر سکے گا، وہ یہ بھول جائے. اور چائنیز جو ہیں وہ جس طرح کی یہ انڈیا سوچ رہا ہے کہ میں پاکستان پر اٹیک کروں، بلکہ اس نے تو اپنے حساب سے پوری تیاری کر رکھی ہوئی ہے، لیکن اس کو شاید ابھی اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ چائنا نے اپنا بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے سی پیک میں. تو چائنا جو ہے وہ اس کو خود ہی نبڑ لے گا. پاکستان نے تو جہاں اس کا مقابلہ کرنا ہی ہے، اور لیکن چائنا جو ہے وہ اس سے بھرپور انداز میں مقابلہ کرے گا. تو اسی ڈر کے مارے ناظرین یہ ابھی تک اس نے حملہ نہیں کیا، لیکن یہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنی پوری تیاریاں کر رہا ہوں، اور اس کے بھی دماغ میں انڈیا کے آ گیا کہ میں سندھ اور پنجاب کو حاصل کروں ناظرین. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ جو کہ یہ چاہ رہا ہے. پاکستان بھی ایک نیوکلیر کنٹری ہے، اور نیوکلیر کنٹری ہونے کی حیثیت سے اگر ان کو ضرورت پیش آئی تو وہ بھی ڈیفینیٹلی اپنا نیوکلیر بجا ڈالیں گے. پتہ نہیں اب ٹائم پہ بچتا ہے کہ نہیں بچتا تو آئی مین اس کا کوڈ دبا دیں گے ناظرین. تو پھر اس کے بعد جو کہ انڈیا ہے وہ اپنی طرف سے بھرپور تیاریوں میں ہے، ادھر سے چائنا تیاریوں میں، ادھر سے اسرائیل تیاریوں میں، لیکن میں آپ کو ڈیلی اس کی اپڈیٹ دے رہی، لیکن آپ کو ابھی ایک پروف مل گیا اروناچل پردیش کا کہ وہ چائنا نے ہمارے قبضے میں اور 18 گھنٹے روکے رکھے ناظرین. یہ اس کا پروف ہے کہ چائنا نے ان کی زمین حاصل کی ہے، جو کہ انڈیا مانتا نہیں ہے. تو ناظرین میرا چینل جی 7RYK، اس کو ہو سکے تو سبسکرائب ڈیلی ہی یاد دلا دیتی ہوں، اور بیل کو بھی ٹچ کیجیے گا. اور اس کے بعد آپ اس کو ہر چینل پر بھی دیکھ سکتے ہیں، آئی مین ٹک ٹاک اور یوٹیوب اور فیس بک، انسٹاگرام وغیرہ پر. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.